मैं लड्डू गोपाल को मेरे पास लेके सोती हूँ, ये सही है गलत है? भगवान को भगवान के मंदिर में सुलाया उठाया करो। मैं पुत्र मानती हूँ उनका। पुत्र मानती हैं, अच्छी बात है, ये आपका भाव अच्छा है, पर फिर भी ये भाव में भी एक मर्यादा बनी रहे। पर मेरे बच्चे नहीं है, पति भी नहीं है, इसलिए उनको मेरे पास लेके सोती हूँ। कोई बात नहीं, बुरा नहीं है, पर फिर भी उनके मंदिर में उनको सुलाया जाए तो भी अच्छा रहेगा। मेरे पलंग पे नहीं, मेरे साथ। अब देखो, जैसे आप लघु शंका गई तो आप लघु शंका जाने के बाद हाथ पांव धुलती हैं कि नहीं, उसी हाल में फिर ठाकुर जी को छूना, पुत्र भाव अच्छी बात है, पर एक मर्यादा भी बनी रहे कि हम अशुद्धि में स्पर्श ना करें। फिर उनकी पूजा करनी चाहिए? हाँ, नहीं, बिल्कुल पूजा करनी चाहिए, पूजा करो, भाव रखो। इंसान को आराम की जरूरत है, इंसान को नींद की जरूरत है, खुदा को आराम की जरूरत नहीं, खुदा को नींद की जरूरत नहीं। लिखा है कुरान में सूरह बकरा में सूरह नंबर 2 आयत नंबर 255 में आयतुल कुर्सी में, अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हय्युल कय्यूम ला ताखुज़ुहु सिनतुन वला नौम लहू मा फिस समावाति व मा फिल अर्द। अल्लाह सुब्हानहू व तआला एक है, वो बेनियाज है, वो मालिक है सारी चीजों का जो आसमान और धरती पे है। उसे आराम की जरूरत नहीं, ना ही उसे नींद आती है। खुदा लाफानी है, इंसान फानी है। आप ये अगर कहेंगे कि खुदा इंसान बन गया तो ये आपको मानना पड़ेगा कि वो खुदा नहीं रहा, इंसान बन गया। लेकिन ये कहेंगे कि खुदा इंसान बन के भी खुदा है, गॉड मैन, ये बिल्कुल गलत चीज है, क्योंकि इंसान और खुदा की सिफात बिल्कुल ऑपोजिट है। खुदा लाफानी है, इंसान फानी है। आप अगर ये कहेंगे एक ऐसा शख्स है जो फानी भी है और लाफानी भी है, ये बिना मानी अल्फाज है। इधर वो शख्स फानी है या लाफानी है। लाफानी और फानी दोनों साथ में हो ही नहीं सकता। खुदा की शुरुआत नहीं, इंसान की शुरुआत है। आप कहेंगे ऐसा शख्स है जिसकी शुरुआत भी है और शुरुआत नहीं भी, ये लामानी अल्फाज है। खुदा का अंत नहीं, इंसान का अंत है। आप कहेंगे गॉड मैन है, एक खुदा इंसान है जिसका अंत भी नहीं और अंत भी है, ये लामानी अल्फाज है, हो ही नहीं सकता। हम जानते हैं कि इंसान को खाने की जरूरत है, खाना खाने की जरूरत है, खुदा को खाने की जरूरत नहीं। लिखा है सूरह अनाम में सूरह नंबर 6 आयत नंबर 14 में कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला लोगों को खिलाता है और उसे खाने की जरूरत नहीं। He feeds everyone but does not require to be fed। हम मानते हैं कि हमारा खालिक, हमारा रब, हमारा पालने वाला सिर्फ एक ही रब है और सारी चीजें जो कायनात में हैं उनको जरूरत है उस रब की, और उस रब को हमारी जरूरत नहीं। कोई भी चीज कायनात में उसको जरूरत नहीं। दूसरी किस्म है तौहीदुल अस्मा व सिफात, मतलब खुदा अल्लाह की सिफात और अल्लाह के नाम। इस तौहीदुल अस्मा व सिफात के 5 नुक्ते हैं। पहला नुक्ता है कि अल्लाह को उस तरीके से डिस्क्राइब करना चाहिए, जब अल्लाह के बारे में आप कहते हैं तो उस तरीके से कहो जिस तरीके से अल्लाह और अल्लाह के रसूल ने कहा। हम अपने दिमाग से अल्लाह को डिस्क्राइब नहीं कर सकते। जिस तरीके से अल्लाह और अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह के बारे में जिक्र करा, उसी तरीके से हम कह सकते। हम अपने दिमाग से अल्लाह को डिस्क्राइब नहीं कर सकते। दूसरा नुक्ता, अल्लाह की सिफात वही है जो अल्लाह ने अपने आप को कहा या अल्लाह के रसूल ने कहा। आप अपने आप अल्लाह को सिफात नहीं दे सकते। मिसाल के तौर पे कुरान में लिखा है कि अल्लाह को गुस्सा आता है, हम ये नहीं कह सकते अल्लाह की सिफात है अल-गादिब, गुस्सा होने वाला। अल्लाह गुस्सा होता है, लेकिन अल्लाह या अल्लाह के रसूल ने कभी भी नहीं कहा कि अल्लाह की सिफात है गुस्सा होने वाला अल-गादिब। गलत है। सिर्फ वो सिफात देना चाहिए जो अल्लाह और अल्लाह के रसूल ने दी। अल्लाह और अल्लाह के रसूल ने जो नाम अल्लाह को दिया है, सिर्फ उससे हम पुकार सकते हैं। तीसरा नुक्ता, जो अल्लाह की मखलूक़ात की सिफात है वो हम अल्लाह को नहीं दे सकते। हम ये नहीं कह सकते कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला झूठ बोलता है, झूठ बोलना इंसान की सिफत है। हम ये नहीं कह सकते कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला भूल गया, भूलना अल्लाह की मखलूक इंसान की सिफत है। चौथा नुक्ता, अल्लाह की सिफात आप उसके मखलूक़ात को नहीं देख सकते। जो अल्लाह की सिफात है, जो इंसान है या मखलूक़ात है, उसको आप नहीं देख सकते। आप नहीं कह सकते क्या मैं जानता हूँ एक इंसान जो लाफानी है, लाफानी अल्लाह की सिफात में से है, इंसान लाफानी हो ही नहीं सकता। और 5वां नुक्ता है कि अल्लाह का नाम किसी इंसान को आप नहीं दे सकते। अगर देना चाहते हैं उसके आगे अब्द लगाना जरूरी है। मिसाल के तौर पे आप किसी इंसान को अल्लाह नहीं कह सकते, कहना है तो अब्दुल्लाह कह सकते, अल्लाह का अब्द, अल्लाह का बंदा। रहमान नहीं कह सकते, अब्दुर रहमान कह सकते, रहमान का बंदा। और आप अब्द किसी इंसान के आगे नहीं कर सकते। आप नहीं कह सकते अब्दुल रसूल, ये गलत है। अब्द बंदा सिर्फ अल्लाह का हो सकता है, इंसान। ये 5 नुक्ते हैं तौहीद अल अस्मा व सिफात के। तौहीद की तीसरी किस्म है तौहीद अल इबादा, मतलब हमें सिर्फ इबादत अल्लाह की करना चाहिए, उसके अलावा किसी और की इबादत नहीं करना चाहिए। आप अल्लाह को रब मानते, अल्लाह को अच्छे नाम से पुकारते, अच्छे सिफात देते, लेकिन अल्लाह के साथ किसी और को शरीक करे, किसी और की इबादत करे, तो ये तौहीद अल इबादा के खिलाफ है। इबादत सिर्फ अल्लाह की होना चाहिए।
چاہیے. اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت کرے تو یہ توحید کے خلاف ہے. اسی لیے قرآن مجید میں لکھا ہے سورہ یونس میں سورہ نمبر 10 آیت نمبر 31 میں کہا جاتا ہے مشرکوں کے بارے میں, جب آپ مشرکوں سے پوچھیں گے کہ اس کائنات میں ساری چیزیں کس نے بنائی, آسمان اور زمین کے بیچ میں اس کائنات میں سننے کی قوت کس کی ہے, کون وہ شخص ہے جو سب سے پاورفل ہے, اس کائنات میں کون ہے جو مردوں میں جان ڈالتا ہے اور زندوں کو موت دیتا ہے, اس کائنات میں سب سے پاورفل کون ہے, یہ مشرک کہیں گے اللہ. پھر آپ اللہ کے ساتھ دوسروں کو شریک کیوں کرتے؟ یہ آیت میں سورہ یونس میں سورہ نمبر 10 آیت نمبر 31 میں مشرک مانتے تھے توحید ربوبیہ میں کہ اللہ رب ہے, مانتے تھے توحید الاسماء صفات, اچھے صفات, لیکن اللہ کو ماننے کے علاوہ دوسروں کی بھی عبادت کرتے تھے, انہیں کہا گیا ہے مشرک. یہ پیغام دہرایا گیا سورہ زخرف میں سورہ نمبر 43 آیت نمبر 87 میں. جب آپ ان سے پوچھیں گے ان مشرکوں سے کہ آپ کا خالق کون, وہ کہیں گے اللہ, تو آپ اللہ کے علاوہ دوسروں کی عبادت کیوں کرتے؟ یہ مشرک مانتے تھے کہ ہمارا خالق اللہ ہے, لیکن اللہ کے ساتھ دوسروں کی عبادت کرتے. اسی لیے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ یوسف میں سورہ نمبر 12 آیت نمبر 106 میں کہ اکثر لوگ اللہ کی عبادت نہیں کرتے دوسروں کو شریک کرنے کے بغیر, یعنی اکثر جو لوگ اللہ کی عبادت کرتے ہیں اللہ کے ساتھ دوسرے کی بھی عبادت کرتے ہیں. مطلب انسان اکثر جو اللہ کی عبادت کرتے ہیں, خدا کی عبادت کرتے, ایشور کی عبادت کرتے ہیں, اس خدا کے ساتھ دوسروں کو بھی شریک کرتے ہیں, دوسرے کی بھی عبادت کرتے ہیں. اور اگر اس توحید میں ان تینوں قسموں میں سے ایک بھی قسم کا آپ پالن نہیں کریں گے, ایک بھی قسم کو توڑتے ہیں, تو اسے عربی میں کہتے ہیں شرک. شرک مطلب پارٹنر, کسی کو شریک کرنا, اور شریعتاً شرک مطلب اللہ کے ساتھ کسی اور کی عبادت کرنا, اللہ کے ساتھ کسی اور کو شریک کرنا, اسے کہتے ہیں عربی میں شرک. اور قرآن مجید میں صاف طور پہ لکھا ہے سورہ نساء میں سورہ نمبر 4 آیت نمبر 48 میں, اور سورہ نساء سورہ نمبر 4 آیت نمبر 116 میں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اگر چاہے تو آپ کے کوئی بھی گناہ کو معاف کر سکتا ہے, لیکن شرک کو کبھی بھی نہیں معاف کرے گا, کیونکہ جو انسان شرک کرتا ہے وہ بہت بڑا گناہ کرتا ہے اور بہت دور تک بھٹک چکا ہے. اسی لیے شرک قرآن مجید میں اور اسلام میں سب سے بڑا گناہ ہے جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کبھی بھی نہیں معاف کرے گا. اگر آپ نے شرک کیا اور مرنے کے پہلے توبہ نہیں کی, اگر آپ مشرکانہ حالت میں مرے, تو آپ کے لیے جہنم 100%. شرک کے علاوہ دوسرا کوئی بھی گناہ کرے, اگر اللہ چاہے تو معاف کر سکتا ہے. اگر آپ نے شرک کیے تو آپ ضرور توبہ کیجئے, شرک کرنا بند کیجئے, انشاءاللہ آپ جنت میں جا سکتے ہیں. لیکن اگر شرک کی حالت میں مرے تو اللہ سبحانہ و تعالی خدا ایشور آپ کو کبھی بھی نہیں معاف فرمائیں گے. اسی لیے قرآن مجید میں لکھا ہے, جو میں نے اس تقریر کے شروع میں تلاوت کی, اس آیت کی جسے میں ماسٹر کی کہتا ہوں, سارے تالوں کو کھولنے والی چابی, سورہ عمران سورہ نمبر 3 آیت نمبر 64 میں لکھا ہے, تعالوا الی کلمۃ سواء بیننا و بینکم, آؤ اس بات کی طرف جو آپ اور ہم میں یکساں ہے. تعالوا الی کلمۃ سواء بیننا و بینکم, آؤ اس بات کی طرف جو آپ اور ہم میں یکساں ہے. سب سے پہلی بات اللہ نعبد الا اللہ, کہ ہم صرف اللہ کی عبادت کریں. میں نے یہ نہیں کہا کہ صرف اللہ میں مانو, صرف اللہ میں ماننا کافی نہیں ہے. اللہ نعبد الا اللہ, کہ ہم صرف اللہ کی عبادت کریں. اللہ کو ماننا کافی نہیں, اللہ کی عبادت صرف کرنا چاہیے, وہ ضروری ہے. ولا نشرک بہ شیئا, ہم اللہ کے ساتھ کسی اور کو شریک نہ کریں. ولا یتخذ بعضنا اربابا من دون اللہ, کہ ہم آپس میں اللہ کے علاوہ کسی اور کو معبود نہ بنائیں. امید کرتا ہوں یہ ویڈیو ہماری اچھی لگی ہوگی. اگر اچھی لگی تو چینل کو سبسکرائب, بیل آئیکن کو آل پہ, جو نو ہمارے آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچتی رہے. تو چلو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ. دعاؤں میں یاد رکھنا اور بہت ساری دعائیں کرنا.